अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। और आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि मुझे एक मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे कहा था कि आप इस पर भी बात करें, क्योंकि सारे फसाद की जड़ ये औरत है और ये आग उसी की लगाई हुई है, जिसको देखते हुए एक घर बर्बाद हो गया। लेकिन घर किसी के कहने पर भी नहीं बर्बाद होता जब तक इंसान अपने शोर के साथ, अपने घर के साथ मुकम्मल फेयर हो ना, तो किसी बंदे की भी जरूरत भी नहीं होती कि वो हमें फूट डलवा सके या हमारा घर बर्बाद कर सके। लेकिन जहाँ पे बात आ जाती है ना पैसे की, तो पैसे को लेकर अच्छे खासे जो होते हैं आलम दीन लोग, उनका भी ईमान डगमगा जाता है। पैसा इतनी बुरी चीज़ है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात मैं वहाँ से शुरू करती हूँ, जब ये महक शहजादी ये आवारागर्दी करते हुए इनके घर तक आई थी, तब इन लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता था कि टिकटॉक भी कोई चीज़ होती है। शायद इनको पता होगा, लेकिन जिस तरह ये लाइव आके बैठते थे, इस तरह उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं था। या कोई जल्ला रंग का कोई मर्द या कोई औरत बिल्कुल भी टिकटॉक पे नहीं बैठती थी, लाइव नहीं आती थी। लेकिन जब इस दजाल औरत का ज़हूर जला रही में हुआ, इसके बाद इसकी देखा देखी, इसने सोनिया को गाइड किया। एक रात सोनिया के घर रही। इसके बाद ये लोग उधर चले गए ऑडिंग वगैरह करने के लिए। दूसरे दिन जब ये गई तो सोनिया का ब्रेन वॉश करके गई। इसके बाद जी सोनिया ने भी टिकटॉक पे इसे सीखा, कैसे आया जाता है टिकटॉक पे और कौन सी इसमें सिम डाली जाती है, क्या तरीकाकार होता है, सारा कुछ सोनिया को सिखाया गया। इसके बाद जी सोनिया ने तब लाइव आना शुरू कर दिया। लेकिन इस जो लड़की नमा एक दजाल किस्म की फितना औरत है, इसकी मैं सच्चाई आपको बताती हूँ कि ये एक इतनी ज़्यादा बिगड़ी औरत है और इसका पूरा पूरा साथ इसका भाई दे रहा है। अगर भाई है ना, तो भाई अपनी बहनों के सर के सहबान होते हैं, वो अपनी बहनों की इज्जत के मुहाफिज होते हैं। भाई तो ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं करता कि उसकी बहन मेरे सामने किसी गैर मर्द के साथ उठना बैठना, हाथ मिलाना, एक जगह खाना खाना, ये कोई गैरतमंद मर्द जो है ना वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। फिर बात हो भाई की, तो भाई की तो इज्जत के लिए लड़ने मरने में तैयार हो जाते हैं। लेकिन जहाँ पे वो मैंने पहले भी बात की है, पैसा आ जाए तो पैसे की वजह से इंसान अपनी इज्जत का भी सौदा कर दे। इसके भाई ने इसको साथ लेकर वेला मुंडा के घर गए। वहाँ पे उसकी शादी थी, वेला मुंडा और रिजवान भाई की। उस शादी पे इन लड़कियों ने उन मर्दों के साथ झूमर डाला, उन मर्दों के साथ इन्होंने हाथ मिलाए। उनके ख़ानदान की कोई भी औरत उस जगह मौजूद ही नहीं थी। इन्होंने उस मर्दान खाने में बैठकर इन मर्दों के साथ खाना खाया और उसका भाई साथ मौजूद था। मैं उसको भाई भी नहीं कहती, क्योंकि मैं उसको दलाल कहती हूँ। जो भाई होते हैं ना, वो बिल्कुल अपनी बहनों को गैर मर्दों के सामने लेकर नहीं जाते। लेकिन जो दलाल होते हैं ना, जिसको धंधा करवाना होता है ना, वो इस जगह साथ लेकर जाता है। जहाँ पे भी वो देखता है कि जहाँ पे मेरा धंधा अच्छी तरह से चमकेगा, वहाँ वो लेकर बिल्कुल पहुँच जाता है। इसके बाद जी इन लोगों ने लाहौर क्या, मरी क्या, आगे पीछे के सारे इलाके इन्होंने अपने पाँव तले कर लिए। कभी गाड़ी भगा के उधर जा रहा है भाई इन दोनों को बैठाकर, कभी उधर दूसरी तरफ जा रहा है। दोनों बहनें साथ हैं, साथ में मर्दों का जुर्मंट है, बिल्कुल भी कोई परवाह नहीं है। इसके बाद ये जो आप लोगों के सामने से वीडियो गुजर रही है, ये वीडियो अभी कुछ दिन पहले की है, मतलब 2 दिन मेरा ख्याल है पहले की है। कल मैंने इसके स्क्रीनशॉट लिए थे। इन लड़कियों ने उन सब मर्दों के साथ, बीच में भाई साहब भी शामिल हैं, इन्होंने उधर स्विमिंग पूल में जाके इन लोगों के साथ वहाँ पे ये नहाया, सारा कुछ। अब मुझे ये बताएं, जो मेरे देखने वाले पूरी ईमानदारी से आप मुझे इस बात का जवाब दें, क्या कोई मर्द गवारा कर सकता है कि उसकी घर की इज्जत गैर मर्दों के साथ इस तरह नहाती फिरे, इस तरह उन गैर मर्दों के साथ बातें करे? ये कोई इसके महरम मर्द है? ये इसके लिए नामहरम है। और जो लड़की का महरम है, वो खुद लेकर अपनी बहन को नामहरमों के आगे घास की तरह डाल रहा है, जानवरों के आगे डाल रहा है, खुद खाओ। मुझे बताओ, एक ये अकेला और इसको साथ लेकर जाता है, और अल्लाह न करे कि कोई ऐसी इनको असामियाँ मिल जाएं, कोई ऐसे बंदे इनके साथ टकरा जाएं जो खुद गलत कामों में मुलव्वस हों। और एक भाई की क्या मजाल है? दोनों जवान जहान बहनें और एक अकेला भाई
کوئی پکڑ کے اس کو گن پوائنٹ پر ان کے ساتھ برا کرتا ہے تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کے بعد جی یہ جو آپ لوگوں کے سامنے یہ پک گزر رہی ہے، یہ سونیا کے گھر گئی تھی، سونیا کے گھر یہ شارٹ لینے کے لیے گئی، ہیپی جوائنٹ والوں کے گھر گئی، لیکن اس عورت نے کوئی ٹک ٹاک لائیو وغیرہ کا چکر ساجدہ نے بالکل نہیں کیا۔ اس کے بعد جی آیا تھا احمد دین بھی آیا تھا، اس کے ساتھ بھی ان لوگوں کو بھی سونیا نے گائیڈ کیا کہ اس طرح لائیو پہ آیا جاتا ہے۔ اس عورت نے سونیا کو بگاڑنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ خود تو یہ عورت پیسے کے لیے، اور اس کو بھی لگایا کہ اتنی زیادہ پیسے ہوتے ہیں، اتنی زیادہ گفٹنگ ہوتی ہے، تم اگر لائیو میں بیٹھو تم ایک رات کے اتنے زیادہ کما سکتی ہو اور اپنی عزت کو تم گنوا سکتی ہو، کیونکہ سونیا نے پیسے کی وجہ سے اپنی عزت ختم کر دی۔ اور جس طرح اس کے شوہر نے یہ باتیں بتائی ہیں، کیونکہ اگر انسان مر بھی جائے نا، پیچھے 3 انسان اس کی متعلق یہ گواہی دیں، چاہے وہ انسان کتنا کا کتنا وہ نگار کیوں نہ ہو، لیکن جب 3 بندے گواہی دیتے ہیں نا، یہ بندہ بہت اچھا تھا، اس نے دنیا میں رہ کے یہ کام کیے، اس نے وہ کیا، تو اللہ پاک کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ انسان کو بخش دیتے ہیں، کیونکہ 3 لوگوں نے اس بات کی گواہی دی۔ اور اس کے بعد اس عورت نے کیا نہیں کیا، اس کے شوہر نے آ کے اس کا سارا کچھ بایو ڈاٹا آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا۔ پھر بھی کچھ لوگ عقل کے اندھے جو سونیا کو اچھا سمجھتے، میں ان لوگوں کو مخاطب ہو کے کہتی ہوں، اگر آپ کی بیٹی، بہو، بہن اس طرح کا کام کرے، اپنے شوہر کو جوتے کی نوک پہ رکھ کر وہ کسی غیر مرد کے لیے اپنے شوہر کو اپنا ہستہ بستہ گھر چھوڑے، بنا کسی قصور کے اپنے شوہر کو چھوڑے، تو کسی غیر مرد کے لیے، وہ بھی اس کے اپنے شوہر کے نکاح میں رہتے ہوئے کسی غیر مرد کے ساتھ وہ اس طرح ریلیشن میں رہے، تو نہ یہ دنیا معاف کرتی ہے اور نہ اللہ پاک معاف کرتا ہے۔ تو پھر اس جیسی عورت کو آپ لوگ جب سپورٹ کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے، کیونکہ اسلامی معاشرے میں رہ کر، مسلمان ہو کر آپ لوگ اس برائی کو پروموٹ کر رہے ہو۔ جس طرح کی یہ اور لڑکی ہے، اسی طرح اس نے سونیا کو بنایا، سونیا کو برباد کرنے میں سارا کا سارا ہاتھ اس لڑکی کا ہے۔ اور اس طرح سے انشاءاللہ آگے بھی آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ آج تو سونیا پیسے کی وجہ سے اس دوسرے مرد کو لے کر سونیا نے اپنا گھر چھوڑا، اور اس میں سونیا کی پشت بنائی کرنے والا سونیا کا سگا باپ۔ تو آنے والے دنوں میں جب اپنا جو اس کا رشتہ تھا، اس کا ماموزاد تھا، اس کے ساتھ اس عورت نے نباہ نہ کیا تو دوسرے مرد کے ساتھ کیا کرے گی؟ کیونکہ جب یہ دوسری شادی بھی کر لے گی سونیا، لیکن یہ جو وسیم بھائی ہے نا، وہ اس کے ساتھ ہمیشہ رہے گا۔ وہ اس صورت میں رہے گا جب بھی کوئی بات ہوگی تو لازمی اس کا جو دوسرا بندہ ہوگا نا، وہ وسیم کا ذکر کرے گا، کیونکہ جو پہلا شوہر ہوتا ہے نا، اس کا ذکر کبھی ختم نہیں ہوتا آنے والی زندگی میں بھی، چاہے عورت دوسرا شوہر کیوں نہ کر لے۔ اس کے بعد اگر اس میں کوئی خرابی ہے، برائی ہے، جس طرح وسیم بھائی نے ویڈیو بنا کر ساری باتیں کلیئر کی، سونیا کیوں نہیں کلیئر کرتی؟ سونیا نے ان باتوں کو کیوں ہائیڈ کیا ہوا ہے؟ اگر وسیم نے اس کے ساتھ کوئی غلط کیا تو سونیا بتا دے۔ اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔